लीजिए, मैं बगैर माइक के जरा कैमरा प्लेयर इधर आ जाए, प्लेयर से गुजारिश है इधर आ जाएंगे सारे खड़े हो जाए। सरबत भाई आपको हमसे बदबू आती है तो परफ्यूम लगाएंगे आज। नासिर भाई अल्लाह करे चिकन का रेट डाउन हो आपको फिर तक आमीन। आ जाए इधर नासिर भाई। हाँ मैं कुछ बार बोल रहा हूँ इस काम जो भी रह गए पिछले शुरू कर रहा हूँ। ध्यान चाहिए वैसे आज भाई ये भी आप देखते हैं ना थोड़ा हट रास्ता रे मूवी का रास्ता जो ये जो मेरा मैसेज है ना मैं चाहता हूँ कि आपके आने वाली क्रिकेट के हर इवेंट तक पहुँचता रहे और कन्वे हो हर प्लेयर। देखिए पिछले 20-22 साल से मैं भी क्रिकेट खेल रहा हूँ, कभी रेंट नहीं लिया ना किसी से इनाम, जीत भी जाए तो पैसे नहीं लेता। वजह क्या है? क्रिकेट की प्रमोशन। उसकी किसी ने हमारे रहते हुए यानी कि आज भी मैं जिस टीम में खेल रहा था उन लड़कों ने भी ये चीज़ कैच नहीं की होगी। अगर कैच करेंगे तो फिर आपको पता लगेगा कि क्रिकेट क्या है। अलीपुर का नहीं हूँ मैं, वड़ैच फैमिली से हूँ। अलीपुर में सिर्फ एक घर है, गौर से सुनिएगा मेरी बात, पर जितना शोहरत मेरे पीछे वाली फैमिलियों में मुझे मिली अलीपुर में, वजह सिर्फ क्रिकेट। बच्चों को बच्चों की एक्टिविटीज आप लोगों की तरफ उच्च की क्रिकेट में मैंने आकर जो चीज़ ऑब्जर्व की है उसी पर बात कर। वो चंद एक चीज़ें जो ऑब्जर्व की हैं उसको पेशे नज़र रख के जाना चाहता हूँ कि आने वाले टाइम में ना ये आपको फिर मुकम्मल इस पर जो है ना आपका गौर व फोर्स हो। 3-4 शख्सियात मैंने मुझकी देखी है जो मेरे कैरियर में, मैं ये नहीं है कि मेरे दोस्त हैं, अगर दोस्ती का पॉइंट ऑफ व्यू देखते हैं, वीडियो चल रही है, दोस्ती का पॉइंट ऑफ व्यू देखते हैं तो अलीपुर में सबसे गहरा दोस्त मेरा अरशद सदीकी है। पर अलीपुर की तारीख के अंदर क्रिकेट में मैं सबसे ज़्यादा हम दोनों एक दूसरे के एंटी हैं। क्रिकेट ऑर्गेनाइज करने में, क्रिकेट के क्लब को चलाने में, क्रिकेट की एसोसिएशन को चलाने में, जिसके साथ मैंने अपनी ज़िंदगी के कम व बेश 27-28 साल स्पेंड किए हैं, वो सबसे एंटी है मेरा। पर मैंने जो क्रिकेट की यहाँ 4-5 शख्सियात देखी है ना, वो आप लोगों के लिए मसीहा एक लफ्ज़ आता है, वो कहते हैं फॉर्मेलिटी से नासिर वड़ैच आकर के कह के चला जाता है, वो ये मसीहा है आप लोगों के। अगर इनको आप चंद एक सालों के लिए बाहर रख दें, यहाँ आप लोगों को कोई पूछेगा भी नहीं। नासिर वड़ैच अगर क्रिकेट का पैसा लेकर आना चाहता, यहाँ पैसे लेता, तो आप अफोर्ड नहीं कर सकते थे। मैं हर मैच में 2000, 5000, 10,000 कुल मिला के मैंने 10 मैच खेले हैं। आपका फर्स्ट प्राइज़ है 1 लाख और मेरे अकेले का रेंट 1 लाख बनता, तो क्रिकेट प्रमोशन ना होती। प्रमोट कैसे हो रही है? एसोसिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये जो इन्होंने एसोसिएशन इंग्लिश में लिखा हुआ है, इकट्ठ किया हुआ है 10-12 लड़कों का, सारे रिच है, तगड़े हैं, अच्छी फैमिली से, खाते पीते हैं, पर वो लड़का भी बोलता है जो इनके यहाँ जो काम कर रहे होते हैं उनके बराबर भी नहीं है। वो लड़का भी बोलता है कि यार ये गलत है। इनको 1-2 साल के लिए ग्राउंड से बाहर रख दें, आपका यहाँ कुछ भी नहीं होगा। यही दिन रात मैं देख रहा था, मुझे 3-4 चीज़ों पर इख्तिलाफ है तारिक भाई, कहना चाहूँगा। शख्सियात आपको भी पता है, नाम मैं लूँगा नहीं, सबको पता है, नाम लूँगा ना, दिलों में देखो और आंखों में देखो, आपकी नज़रों में आ जाएंगे। पर शेमफुल बात क्या है, जो एनर्जेटिक, मुझसे तैयब उस्मान पूछ रहा था कि यार आपके लड़के बड़े टैलेंटेड है बानिस्बत हमारे इस बेल्ट से, वजह क्या है? वजह क्या है? वजह है एक लड़का बंद कमरे में भी अपने घर के वॉशरूम में बैठा होकर भी नासिर वड़ैच को गाली देने से पहले दीवारों को देखेगा, देखता है कि यार दीवार के कान तो नहीं है, नासिर वड़ैच को गाली दे रहा हूं यार अरशद सदीकी को। और अलीपुर की सरजमीन पर हमारे खिलाफ पिछले 10-15 साल से एसोसिएशन है, हम जूझ रही है एसोसिएशन एक दूसरे के साथ। इस जैसा ग्राउंड हमारे उधर होता तो यकीन से कहते हैं आपसे कई गुना ज्यादा अच्छे प्लेयर होते हैं हमारे। पर शेमफुल बात पता क्या है,
آپ کے ہر ایک گراؤنڈ کے اندر کتنی ٹیمیں آپ کی 2 ہے 4 ہے 5 ہے 8 ہے، جب بھی آتے ہیں یہاں دیکھیں گند، جب آپ لوگ کوئی اصول نہیں ہے، میں نے کچھ لوگوں سے پوچھا آپ لوگوں کا تھوڑا تھوڑا کنٹریبیوشن ہی آپ کے ہینڈز ہونے چاہیے، یہاں گند کو ہٹانا چاہیے، کچھ پینا فلیکس کی یار یہاں اینٹ نہیں ہونی چاہیے، وکٹ لگا لو، یہاں اینٹیں نہیں ہونی چاہیے، یہاں آپ کھاتے ہیں پیتے ہیں پھینک دیتے ہیں۔ اتنا خوبصورت گراؤنڈ ہے، پورا گراؤنڈ ہے آپ لوگوں کا، یہ نعمت پھر نہیں آنی۔ اور اسی ایسوسیشن کے پوائنٹ آف ویو سے جس طریقے سے ہمارے مخبوط الحواس اور سخت مزاج کے لڑکے بھی آ رہے ہیں، وجہ آپ لوگوں کا ہمارے ساتھ اتحاد اور ایسوسیشن ہے۔ اور باقی آپ لوگوں کا، اور میں یہ نہیں کہہ سکوں گا جاتے جاتے، اچھا لگا مجھے فرید کا یہ جس طریقے سے لائیو چلانا بہت اچھا ہے، جدت، یعنی کہ مجھے خود آپ یقین مانیں گے مجھے کبھی ویڈیو یا فلمائز کرنا اپنے آپ کو اچھا نہیں لگا، خدا کی قسم جو اس نے میری ویڈیو بنائی ہے نا، پہلی دفعہ مجھے اچھا لگے یار میں بھی اچھا کھیلتا ہوں یار، ویڈیو کریڈٹ میں دیتا ہوں سر۔ اتنے سال ہو گیا ناصر بھائی نے فرسٹ ٹائم میرا پیج اب آ کر فالو کیا ہے، 8-10 سال مجھے ہو گیا اس کبھی نہیں۔ اور آپ کو ایک اور بات بتاؤں، اس آدمی کی ویڈیو اور آپ لوگوں کے کچھ اصول کی وجہ سے جو میرے گھر میں سوئے اکثر پلیئر، بہت سارے اور لڑکے بھی اچھے کھیلتے ہیں، وہ وہاں سے چیخے مار رہے تھے کہ ہمیں بھی اس لیگ میں ڈالو، پر آپ کے جونیئر موسٹ لڑکوں کا کنٹریبیوشن ان سینئرز کے ساتھ نہیں ہے۔ میرا بھی فائنل ہوا ہے، کم و بیش 200 لڑکا کھڑا ہوا تھا، ایسے ہے نا سر، 200 لڑکا کھڑا ہوا تھا۔ فقدان کس بات کا ہے؟ آپ کے ایسوسیشن کے اندر اگر 10 ٹیمیں یا 8 ٹیمیں ہیں، آج وہ گیسٹ جو 15,000 20,000 30,000 ان کو دے کر کے جا رہا ہے، اس کے لیے کلیپ کرنے کے لیے بھی نہیں ہے۔ اوہ بھائی سارے لوگ اس لیے آتے ہیں، وہ کھیلتے نہیں ہیں، آپ لوگوں کی نظروں اور آپ لوگوں کی کلیپ کے لیے آتے ہیں۔ اگر یہاں 200-300 لڑکا ان کو کلیپ کر دیتا تو ان کو اچھا لگتا کہ میں نے 50 دیا یا 60 دیا یا 70 دیا۔ 1 لاکھ روپے میری چیمپئن شپ میں ایک لڑکے نے دیا، جب اس کی پوسٹنگ لگنا شروع ہوئی نا تو اس نے کہا یار اگلا ٹورنامنٹ کراؤ میں 2 لاکھ دوں گا، حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو۔ اور سب سے سخت علاقہ ہمارا ہے۔ بس یہی کہنا تھا، ان لوگوں کی پوسٹوں کو، ان کی زندگیوں کو، میری زبیر بھی ہے چڑچڑا ہے، ایک ہر آدمی کی ایک الگ طبیعت ہے، میاں زبیر، وہ نہ ہو رونق بھی نہیں رہے گی، وہ نہ ہو رونق نہیں، یہ یوسف ہم ہنستے ہیں نا، یہ نہ ہو ٹیم لینے والا کوئی اچھے طریقے سے چلانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ ہر جو فرنچائزر لے رہا ہے ٹیم کو اور لڑکوں کو کھلا رہا ہے، پر پابندی کچھ اس طریقے کی ہو کہ آپ لڑکوں کو کہہ کر گراؤنڈ بھی صاف کرائیں، کچھ پینا فلیکس لگ جائیں، وکٹس لگائیں، اصول و ضوابط کے تحت اس کو زندہ رکھیں۔ آنے والے ٹائم میں آپ کا یہی ورلڈ کپ ہے، یہی انٹرٹینمنٹ ہے، اور میرے خیال میں ہماری پورے ڈویژن کے اندر، آپ کے ڈویژن اور آپ میرے ڈویژن کے اندر جو لائیو کرکٹ کو، ٹیپ بال اور ٹینس بال کو جتنا کراؤڈ آپ لوگوں کا دیکھنے آتا ہے، کوئی میں نے نہیں دیکھا ابھی وہاں آتے ہوئے۔ بالکل جنید ایک سوفیسٹیکیٹڈ، یعنی کہ ایک سوفیسٹیکیٹڈ ڈپارٹمنٹ سے وابستہ ہے، اس کا آفرین ہے کہ وہ پھر بھی آپ لوگوں کے کرکٹ کی چیک سننے کے لیے آ جاتا ہے۔ میرا چھوٹا بھائی ہے، سلام ہے، اور یہ ہم ساروں کا ابو یہ بیٹھا ہوا ہے، ساروں کی گالیاں سنتا ہے پر ہر معاملے میں پہلے آ جاتا ہے۔ طارق بھائی، مدثر جمالی ہے، وہ بھی آپ لوگوں کا ایک بہت پازیٹیو شخصیت ہے۔ کرکٹ کرانا آسان بات نہیں ہے، آپ میں سے کوئی لڑکا اگر اپنی ایک ٹیم چلا کر دکھا دے، میں اس کو، آپ میری ساری بات کو سمجھ جائے گا۔ یہ پوری ایسوسیشنیں چلاتے ہیں اور 2 تحصیلوں کو بھی چلاتے ہیں۔ اللہ آپ کو اسی طریقے سے توفیق دے اور اسی طریقے سے ہمیں منظم کر کے آنے والے ایونٹس بھی کرائے۔ شکریہ۔ ایک بھائی نے بات کی ہے، صحیح بات ہے، اور بات پتہ کیا کی ہے انہوں نے، بھائی نے بات کی ہے، اچھا میں مظفر گڑھ تک گیا ہوں، مظفر گڑھ تک پنچویلٹی سے نیٹ میں لڑکوں کو آتا ہوا، اور اس ایج کے لڑکوں کو میں نے آتا ہوا نہیں دیکھا۔ میں اپنے ڈسٹرکٹ کی بات کر رہا ہوں، یہ بھائی بات کر رہا ہے، وجہ اعتراض کے لائق۔ اب سینئرز کی بات آ گیا، سینئرز سیلفش ہیں آپ لوگ، آپ کے موسٹلی سینئر جو لیجنڈ پلیئر ہیں اچ کے، وہ سیلفش ہے، وہ یہ بھی مائنڈ کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی لوگ برا کہیں گے۔ اب آپ لوگوں کی باری آ گیا اعتراض کرنے کی، کرنا تو نہیں چاہیے ان لوگوں کو، آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ آپ ایک روٹین بنائیں، انڈر 16 انڈر 15 جس طریقے سے کہہ رہا بھائی، انڈر 19 لڑکوں کا، میرے ساتھ بھی انڈر 15 یا انڈر 16 لڑکا کھیل رہا تھا، مجھے اچھا نہیں لگا اس کا ایٹیٹیوڈ کچھ لڑکوں کا، اس کو نہیں ہم آج کی کرکٹ کے اندر اگر ہم 20 سال کے ہوتے تو پاکستان لازمی کھیل جاتے، یا PSL تو لازمی کھیلتے۔ ہمارا کرکٹ کسی لڑکوں نے
बड़क चलो बड़क नहीं, हम किसी पासिंग में आ जाते हैं, पर वो जो लड़का यहाँ खेल रहा है वो अपने मोस्टली सीनियर का जब रिस्पेक्ट करेगा, असूल स्ट्रिक्ट कर दे, जैसे आप ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर करते हैं, इसी तरीके से इनके आपस में भी मैच करवाएं और छोटे से इवेंट को इनफरादी तौर पर सर इनका भी चैंपियनशिप कराएं और ये लड़के प्रमोट होकर आएंगे। हम भी सिखाने के लिए आए थे, जो मेरी टीम में आपके उच के लड़के खेल रहे थे, तो मैंने बहुत से सिखाया कि कैप्टन कंप्रोमाइज़ ना करे किसी चीज़ पर, क्योंकि वो लीग खेल रहा है, अपने एक टूर्नामेंट को नहीं खेल रहा कि वो गली का एक टूर्नामेंट खेल रहा है, बड़ी लीग कर रहा है जिसमें 3 तहसीलों के क्लब के लड़के खेल रहे हैं। तो एसोसिएशन आपको जो है सर जी काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों को रिकमेंड करती हैं कि उनको आप तरतीब दें। इंशाल्लाह आने वाले टाइम में लेदर बॉल और टेप बॉल के अच्छे, मैं जुनेद से भी सीनियर हूँ और जो आप लोगों की ऑर्गेनाइजेशन उनसे भी सीनियर हूँ, पर मैं अपने वसूख से वीडियो पर कह रहा हूँ, जितना डिसेंट और जितनी तरतीब से आप लोग इवेंट करा रहे हैं, मैं खुद सीख कर जाता हूँ कि यार मैं अलीपुर में कराऊंगा इंशाल्लाह। जाते जाते जैसे ये कीपर आया या टी जान है या जुबैर है या ये हुजैफा है या वो लड़के आप लोगों के 4-5 इवेंट के अंदर आपके साथ कमो बेश भाई तारिक 100 लड़कों का दस्ता होना चाहिए इंशाल्लाह। इंप्रेशन जाता है इंशाल्लाह, ये नहीं है हार है या जीत है, 100 लड़कों का दस्ता होना चाहिए आप लोगों के पास। काम काज में 100 लड़के मैं लेकर आता हूँ, कल आपका ग्राउंड साफ कर देंगे, तकरीबन 1 महीने के लिए ग्राउंड साफ करने की जरूरत नहीं, लकड़ी है उसके अंदर, रोड़ी है, हर चीज़ है। जब ग्राउंड साफ हुआ करेगा तो फिर हर चीज़ आप लोगों को खुशनुमा लगेगी। पहले भी मेरी यही की तरतीब थी, इंशाल्लाह हम आप लोगों के साथ हैं। अलीपुर एएस से जब तक हम ग्रिप कर रहे हैं, आपको इसी तरीके से बगैर रेंट के फॉलो करेगी इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया थोड़ा पीछे हो जाए और अपनी टीम को ज्वाइन कर लें, लाइन अप हो जाए तमाम प्लेयर्स। छोटे बच्चे आप थोड़ा पीछे चले जाएं, अब उस मोमेंट का